अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो? उम्मीद है आप सब फिट होंगे। मेरा नाम है कैसर और आप देख रहे हैं कैसर टीवी अपडेट। तो दोस्तों, आज की अपडेट ये है कि एक वीडियो जो है वो मैं देख रहा था जिसका टाइटल है पाकिस्तान रेलवेज डाउनफॉल एक्सप्लेन्ड। देखते हैं ये वीडियो कैसी है। वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए इनके चैनल पर एक दफ़ा विजिट जरूर करें। मैं चलता हूँ वीडियो की तरफ जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही की बेल का बटन लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बाआसानी मिलता रहे। तो देखते हैं वीडियो। इंडियन रेलवेज मतलब भारत की लाइफलाइन, दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क जो फैला हुआ है 68,000 किलोमीटर में, जहां हर रोज 25,000 ट्रेन चलती हैं और 2 करोड़ लोग सफर करते हैं। ये आर्मी के बाद इंडिया में सबसे ज्यादा नौकरी देने वाला इदारा है, जिसमें काम करते हैं 14 लाख लोग, जिसकी वजह से ये दुनिया का 7वां सबसे बड़ा नौकरी देने वाला इदारा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान रेलवेज जो बनी तो इसके साथ ही थी, लेकिन आज इसका ये हाल है कि पिछले 15 साल से अरबों रुपए खसारे में चल रहा है। इसके पास ट्रेनें तो 500 से भी ज्यादा हैं, लेकिन ऑपरेशन सिर्फ 72 हैं और इनके भी कई दफा मेजर एक्सीडेंट्स हो चुके हैं, जिनमें कई मुसाफिर अपनी जान से हाथ धो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, क्या वजह है कि वो इदारा जो कभी अरबों में मुनाफा कमाता था, जिसकी बुनियाद अंग्रेजों ने रख के दी थी, वो इंडिया में तो अच्छे से चल रहा है, तो फिर पाकिस्तान में इसे ऐसा क्या हुआ कि पिछले कई सालों से अरबों रुपए खसारे में चल रहा है? आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान रेलवेज के डाउनफॉल की कहानी जानेंगे। हमारी कहानी का आगाज होता है मिड 19th सेंचुरी से। ब्रिटिश राज पूरे हिंदुस्तान पर अपनी ग्रिप मजबूत कर रहा था। यहाँ की फूड क्रॉप्स, मसाले और मिनरल्स पूरी दुनिया में मशहूर थे, जिनकी ट्रेड करके ब्रिटिशर्स अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे थे। लेकिन उनको इन तमाम चीजों को पूरे ब्रिटिश इंडिया के डिफरेंट जगहों से कलेक्ट करके पोर्ट्स तक लाने में बहुत दुश्वारी होती थी। इसके अलावा इतने बड़े मुल्क को, जिसे उस वक्त मुल्क नहीं बल्कि सब कॉन्टिनेंट कहा जाता था, इस पर कंट्रोल के लिए बरतानिया को जरूरत थी एक तेज रफ्तार ट्रांसपोर्ट सिस्टम की, जिसका हाल उन्हें रेलवे की शक्ल में नजर आया। इसीलिए ईयर 1853 में सब कॉन्टिनेंट में पहली बार रेलवे को स्टार्ट किया गया और फिर देखते ही देखते ये नेटवर्क पूरे ब्रिटिश इंडिया में फैलता चला गया और मौजूदा पाकिस्तान के इलाके में पहली ट्रेन 13 मई 1861 को कराची से कोटरी के दरमियान चली, जो एक फ्रेट ट्रेन थी जिसका काम था माल को कराची से कोटरी तक ट्रांसपोर्ट करना और फिर इसको यहाँ से छोटे शिप्स के थ्रू मुल्तान लाया जाता, जिसे फर्दर एक ट्रेन के जरिए लाहौर, पिशावर और मौजूदा पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट किया जाता। इस तरह से ब्रिटिशर्स सब कॉन्टिनेंट को इजीली कंट्रोल भी कर पा रहे थे और ट्रेड भी काफी इफेक्टिव हो चुकी थी। खैर, मकसद जो भी हो, इसमें शक नहीं किया जा सकता कि उस दौर के इंजीनियर्स ने कमाल कर दिखाया। ये तकरीबन पौने 200 साल पहले की बात है। दुनिया आज से बहुत मुख्तलिफ थी, लेकिन ब्रिटिश इंजीनियर्स ने बगैर किसी मॉडर्न टेक्नोलॉजी के पहाड़ों के सीने चीर कर सुरंगें बनाई, बड़े बड़े दरियाओं पर ऐसे शानदार पुल बनाए कि आज भी खड़े हैं। इन्होंने हजारों मील पटरियां बिछाई, बलूचिस्तान के पहाड़ों से लेकर पंजाब के मैदानों और फिर बंगाल की सरजमीनों तक। और फिर ये पूरा रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर पाकिस्तान को मिला जब 1947 में वो आजाद हुआ। ब्रिटिश इंडिया की सबसे बड़ी रेलवे नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का सबसे बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के हिस्से में आया और इसका नाम रखा गया पाकिस्तान वेस्टर्न रेलवेज। यूं रेलवे सिर्फ एक डिपार्टमेंट नहीं, हमारी कौमी तारीख का एक जिंदा बाब बन गया। तकसीम के बाद इसका नाम चेंज करके पाकिस्तान रेलवे कर दिया गया। इसके बाद पाकिस्तान रेलवे बहुत तेजी से अपने पांव पर खड़ा होने लगा। 50s और 60s का दौर पाकिस्तान रेलवे का गोल्डन एरा कहा जाता है। उस वक्त रेलवे का मुल्क की इकोनॉमी और सोशल लाइफ पर बहुत अहम किरदार था। रेल सफर के लिए और लॉजिस्टिक्स के लिए सबसे बड़ा और सबसे सस्ता जरिया थी। ये सिर्फ इदारा नहीं थी, ये एक तहजीब थी। इसके अपने शानदार स्कूल्स थे, बेहतरीन हॉस्पिटल्स थे और बड़ी बड़ी रिहायशी कॉलोनियां भी थी। सबसे बड़ा ये कि पाकिस्तान रेलवे एक मुनाफा बख्श और खुद कफील इदारा था। इसे हुकूमत से किसी मदद की जरूरत नहीं थी। ये कौमी खजाने से पैसे नहीं लेता था, बल्कि 1960 से 65 तक पाकिस्तान रेलवेज ने 37 करोड़ का मुनाफा कमाया। फिर वक्त के साथ साथ पाकिस्तान रेलवेज मॉडर्न भी हुआ। भाप के पुराने इंजन की जगह पावरफुल डीजल इंजन और फिर इलेक्ट्रिक इंजन ने ले ली। खानेवाल से लाहौर तक का सफर इलेक्ट्रीफाइड हो गया, जिससे सफर और भी कम हो गया। फिर तेजगाम, खैबर मेल और अवाम एक्सप्रेस जैसी मशहूर ट्रेन शुरू की गई, जो आज तक चल रही हैं। बहरहाल सब कुछ ठीक चल रहा था। रेलवे तरक्की की पटरी पर पूरी तेज रफ्तारी से चल रही थी, लेकिन यहाँ पर आकर कहानी ने एक खतरनाक मोड़ ले लिया। 1971 आ गया, सुकूते ढाका हो गया, मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया और पाकिस्तान रेलवे का एक बहुत बड़ा और मुनाफा बख्श हिस्सा ईस्टर्न बंगाल रेलवे ईस्ट पाकिस्तान के साथ चला गया। ये पाकिस्तान रेलवे के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। अच्छा, यहाँ मैं ये कहूँगा कि यहाँ मुझे लगता है कि ज़ाहिर है ये एक जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, इसमें हम मुझे जो इन्फॉर्मेशन अब तक जो मिली कि पाकिस्तान का डाउनफॉल तब शुरू हुआ जब बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हो गया था 1971 की जंग के बाद।
اور جیسے ہی وہ بات الگ ہو گیا تو پاکستان کے ریلوے کا جو بہت بڑا حصہ جو تھا وہ بنگلہ دیش کی طرف چلا گیا، اور ظاہر ہے جو بنگلہ دیش کی طرف حصہ چلا گیا تھا جو ریلوے کا، تو پھر ظاہر ہے اس کی جو جتنی بھی انکم تھی وہ تو ساری ادھر چلی جائے گی، تو پاکستان کا تو پھر ظاہر ہے ریلوے میں کمی تو آنی تھی انکم میں۔ تو اس لیے جو جہاں تک میں سمجھ رہا ہوں کہ ڈاؤن فال تب شروع ہوا جب بنگلہ دیش پاکستان سے الگ ہوا۔ وہ سنبھل نہیں پایا۔ سن 71 کے بعد جو حکومتیں آئیں ان کی توجہ ریلوے پر کم اور سڑکوں اور روڈ ٹرانسپورٹ پر زیادہ تھی۔ پھر نیشنل لاجسٹک سیل یعنی NLC بن گیا۔ یہ مال برداری کے لیے ریلوے کا بہت بڑا اور طاقتور کمپیٹیٹر بن کر سامنے آیا، اور پاکستان ریلوے ہر گزرتے سال کے ساتھ آہستہ آہستہ پیچھے ہوتا چلا گیا۔ لاجسٹکس کا منافع بخش کاروبار اس کے ہاتھ سے نکلتا چلا گیا اور ٹرکنگ مافیا مضبوط ہوتا گیا، اور یہی وہ دور تھا جب پاکستان ریلوے پہلی بار خسارے میں گیا۔ 1974-75 وہ سال تھا جس میں پاکستان ریلوے نے پہلی بار 15 کروڑ سے بھی زیادہ خسارہ ظاہر کیا، اور نقصان کا وہ سفر شروع ہوا جو آج 50 سال بعد بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ آخر کیوں؟ کیا وجہ تھی کہ ایک منافع بخش ادارہ صرف چند سالوں میں ہی ایک سفید ہاتھی بن گیا؟ اس کے پیچھے ایک نہیں بلکہ کئی فیکٹرز ہیں۔ ان میں سب سے پہلا اور سب سے بڑا مجرم ہے پولیٹیکل انٹرونشن اور کرپشن۔ 70s میں پاکستان میں پہلی بار اداروں میں بڑے پیمانے پر سیاسی مداخلت کا کینسر شروع ہوا۔ میرٹ کو نظر انداز کر کے سفارش پر بھرتیاں شروع ہو گئیں، سیاسی بنیادوں پر اپنے بندے رکھوائے جانے لگے۔ یہی وجہ ہے کہ نااہل اور کرپٹ آفیسرز اہم عہدوں پر پہنچ گئے جن کا کام صرف اپنی سیاسی پارٹی کو خوش کرنا تھا۔ انہوں نے ایسی ٹرینیں اور ایسے روٹ شروع کیے جن کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ان کا ایک ہی کام تھا، صرف اور صرف خسارہ کرنا۔ اسی دور میں ریلوے کی قیمتی زمینوں پر قبضے بھی ہونا شروع ہو گئے، انجنز اور ڈبوں کے اسکریپ چوری ہونا شروع ہو گئے، اور فائنینشیل کرپشن کا وہ سلسلہ شروع ہوا جو آج تک نہیں رک پایا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان ریلوے بدلتے وقت کو سمجھ ہی نہیں پایا۔ دنیا آگے بڑھتی گئی اور ہم اپنے انفراسٹرکچر کو ہی ڈیولپ نہ کر پائے۔ وہی پرانی پٹریاں، وہی سگنل سسٹم، وہی انجنز اور وہی ڈبے۔ جب ادارہ ہی خسارے میں جا رہا تھا تو اس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے پیسہ کہاں سے آتا؟ پھر اس دور میں ادارے میں ضرورت سے زیادہ بھرتیاں شروع ہو گئیں، جس کی وجہ سے ریلوے پر تنخواہوں کا بوجھ بڑھتا گیا۔ جو کسر رہ گئی تھی وہ امپلائیز یونین نے پوری کر دی، جو ادارے کی بجائے ذاتی مفادات کی ترجیح دینے لگے، اور ریلوے میں ریفارمز کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ بن گئے۔ ان سب کا نتیجہ وہی نکلا جو نکلنا تھا۔ ریلوے میں ایک کے بعد دوسرا بڑا حادثہ ہونے لگا۔ ایسے حادثے ہوئے کہ عوام کا اعتماد ہی ریلوے سے اٹھ گیا۔ 1990s میں سانگی حادثہ اور 1991 میں گھوٹکی حادثہ، اور اس کے علاوہ کئی دوسرے حادثات۔ جب جان ہی محفوظ نہ ہو تو کون ریلوے پر سفر کرے گا؟ ہر حادثے کے بعد کئی انویسٹیگیشنز ہوتی، کمیٹیز بنتی، اور پھر نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ دنیا میں ریلوے کا انقلاب آ رہا تھا۔ چائنا نے دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں کلومیٹرز کا ہائی سپیڈ ریلوے نیٹ ورک بنا لیا۔ سعودی عربیہ جہاں ریلوے کا وجود ہی نہیں تھا وہاں بھی جدید ترین نیٹ ورک بنا دیا گیا، لیکن ہم شاید دنیا کا غیر محفوظ ترین ریلوے نیٹ ورک چلا رہے ہیں۔ 2005 میں گھوٹکی سے لے کر 2005 میں مہراب پور، 2016 میں لانڈھی، 2019 میں لیاقت پور، اور 2021 میں ڈہرکی کے حادثے نے جو کمی رہ گئی تھی وہ بھی پوری کر دی۔ جعفر ایکسپریس کے حملے نے ثابت کر دیا کہ پاکستان ریلوے میں سفر کرنا ہے تو اپنی جان پر کھیلنا پڑے گا۔ آج پاکستان ریلوے کی حالت یہ ہے کہ ادارہ سالوں سے نہیں بلکہ دہائیوں سے خسارے میں چل رہا ہے۔ پچھلے 2 سال میں ریلوے نے ریکارڈ 88 ارب روپے ریونیو حاصل کیا، جبکہ رواں سال اس کا ریونیو 83 ارب ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریونیو ہے یعنی آمدنی ہے، اخراجات خاص طور پر قرضوں اور پینشن کی ادائیگی کے بعد ریلوے کو کچھ بچتا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ اربوں روپے خسارے میں چلا جاتا ہے۔ پاکستان ریلوے کا زوال صرف ایک ادارے کی ناکامی نہیں ہے، یہ ہماری اجتماعی غفلت اور غلط پریورٹیز کی کہانی ہے۔ لیکن ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی اتنی دیر نہیں ہوئی۔ اگر صحیح نیت، مضبوط ارادے اور صحیح ویژن کے ساتھ کام کیا جائے تو ریلوے کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کے خیال میں ریلوے کے زوال کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے۔ جی تو دوستو، یہی تھی ویڈیو۔ کافی زیادہ انفارمیشن ملی مجھے اس ویڈیو میں، زبردست ویڈیو تھی، انفارمیشن کافی زیادہ تھی اس ویڈیو میں۔ اور مجھے جو پاکستان کے ریلوے کا جو انہوں نے ایکسپلین کیا ہے، وہ جو تقریباً جہاں سے میں سٹارٹنگ اگر شروع کروں کہ ڈاؤن فال شروع ہوا تو وہ 1971 کے بعد ہوا جب بنگلہ دیش الگ ہوا تھا۔ اس کے بعد جب وہ کہہ رہے ہیں کہ 74 75 76 جب اس کے بعد پولیٹیشین، یہ جو سیاستدان ہیں، جو بھی وہاں کے جو وزیر وغیرہ لگاتے تھے تو وہ اپنی مرضی کے لگاتے تھے، پھر اس میں آہستہ آہستہ کرپشن شروع ہوگی اس ادارے میں، جو پاکستان ریلوے کا جو ادارہ ہے اس میں جیسے ہی کرپشن آنا شروع ہوگی، اپنی مرضی کے بندے لانے شروع کیے ان پولیٹیشین سے۔ جو بھی نیا وزیر اعظم جو صدر آتا تھا یا جو بھی پارٹی جیت کر آتی تھی وہ اپنا کوئی نہ کوئی بندہ ایسا لگا دیتی تھی، پھر اس میں کرپشن ہونا شروع ہوگی۔ پھر آئے دن
जब हम सुनते हैं कि यार यहाँ पे भी हादसा हो गया, यहाँ पे ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया, वहाँ पे हो गया, वो जाफर एक्सप्रेस वाला जो हादसा हुआ तो वो भी हमें जो काफ़ी ज़्यादा उसका जो नुकसान हुआ खासकर पाकिस्तान रेलवे को, क्योंकि ज़ाहिर है जब इस तरह के नुकसानात होते हैं तो फिर लोग उसके ऊपर सफ़र करना कम कर देते हैं, क्योंकि वो रिस्क नहीं लेते अपनी जान का। कौन कहता है कि यार मैं रिस्क लूँ, जो मतलब 1000-1500 रुपया बचाने के लिए गाड़ी, इससे बेहतर नहीं मैं गाड़ी पे चला जाऊँ, अपनी जान तो बच जाएगी ना। लेकिन यहाँ पे उनको बिलीव नहीं है, पाकिस्तान रेलवे के ऊपर बिलीव कम होता गया, जिसकी वजह से जो फिर इसका डाउनफॉल भी शुरू हुआ। फिर ज़ाहिर है उसके साथ-साथ जितने ये जो वर्कर सॉरी जो एम्प्लॉइज़ हैं, वो जब आप ज़ाहिर है जब कोई भी मतलब नया आप भर्ती करते हैं लोगों को, तो उसकी तनख्वाहों का भी तो इज़ाफ़ा होता है। फिर वो तनख्वाहें जो है वो उसको जो बोझ पड़ता है अदारे के ऊपर, फिर ये भी फिर साथ करप्शन, उसके अलावा फिर जो आमदनी कम होगी, यानी कि इनकम कम होगी कुछ हादसों की वजह से। कुछ लोग करप्शन, जो वज़ीर हैं, जो उसके नीचे ऊपर जो भी है, वो जब करप्शन करते हैं तो उससे भी असर पड़ता है अदारे के ऊपर। तो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थी इस वीडियो में। अच्छी लगी ये वीडियो मुझे, इसमें आपकी क्या राय है आप कमेंट सेक्शन में मुझे लाज़मी बताएँ। मैं मिलता हूँ अपनी अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।